नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान काशिफ बलोच और मेरे साथ हैं अफशा मसद और प्रोग्राम है झूठ सच। और जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं किसी भी ऐसे मुनज़्ज़म झूठ की जो प्रोपेगेंडे, डिसइंफॉर्मेशन, मिस इन्फॉर्मेशन, फेक न्यूज़ की सूरत में कभी मीडिया, कभी सोशल मीडिया के ऊपर ट्रैवल करता है और जितना वो नुकसान हमारी जमहूरियत को हमें पहुंचा सकता है वो पहुंचाता है और उससे हम कैसे कमबैट कर सकते हैं और कैसे उससे निपटा जा सकता है। अफशा, आज मैं झूठ की जिस किस्म के बारे में बात करना चाहता हूँ, मुनज़्ज़म झूठ की, पहले भी गुफ्तगू हुई है, उस पर बहुत सारी गुफ्तगू हो रही है, लेकिन ये एक बहुत ही डरा देने वाला झूठ है और ये वो झूठ है जो आप पर्सनली आपको इन्वॉल्व कर सकता है। अगर आपका कोई लेना देना नहीं भी है किसी वाक़े के साथ तो आप उस वाक़े के साथ जुड़ सकते हैं। मैं बात कर रहा हूँ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सहारा लेकर एक ऐसा झूठा विजुअल या एक झूठी साउंड बाइट कोई ऐसी क्रिएट करना जो आपके नाम से चला दी जाए। आप बोल रहे होंगे लेकिन आप नहीं बोल रहे हो। आप नहीं बोल रहे होंगे। अच्छा काशिफ साहब, आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात कर रहे हैं तो पाकिस्तान में तो वैसे तो सारी दुनिया में ही इस वक्त इसकी मदद से प्रोपेगेंडा होता है, लेकिन अगर पाकिस्तान की बात की जाए, क्योंकि हम इलेक्शन फेज़ में दाखिल हो चुके हैं, इलेक्शन की तारीख का ऐलान भी हो चुका है, तो ऐसे में अचानक से हमने एक तेज़ी देखी है कि किस तरह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से वीडियोज़ आ रही हैं, कुछ फ़ोटोज़ आ रही हैं, उसके अंदर साउंड बाइट्स कुछ ऐड हो रहे हैं क्लिप की सूरत में, और जो आम लोग हैं वो उनको समझने में उतनी आसानी नहीं है कि ये क्या हुआ है, और वही ऑडियंस है, उन्हीं को शिकार बनाना है, मतलब हदफ तो वही होते हैं ना। हालांकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंसानी फ़ायदे के लिए इस्तेमाल भी हो रही है। इसको देखिए, मेडिकल साइंस में एक एवोल्यूशन, तो एक वक्त था, अब तो रेवोल्यूशन हो रहा है इसकी मदद से। फिर टेक्नोलॉजी जिस तरह से बहुत जल्दी सिर्फ मेडिकल नहीं, आप देखिए वो चैट जीपीटी और उसके अलावा ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम्स, दुनिया ट्रांसफॉर्म हो रही है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक बहुत बड़ी रियलिटी है अब, लेकिन इसने हमारे रहन सहन को तब्दील कर दिया है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से एक सोशल मीडिया सेल जो कि पहले बना और भुगता उसके असरात हम लोगों ने, पूरे समाज ने, रियासत ने। अब ये है कि अचानक से वो दोबारा से एक्टिव हो गए हैं कुछ लोग, और हम देख रहे हैं कि किस तरह से सहाफ़ियों की व्लॉग्स हों या उनके शोज़ के ही कोई क्लिप्स हों या सियासतदानों के कोई स्टेटमेंट्स हों या उनकी कोई तकरीर का कोई एक हिस्सा उठाकर उसको कितनी नफासत के साथ, अब तो वो डॉक्टर्ड करना भी वो एक आम टर्म लगती है, एक मतलब छोटी टर्म लगती है। हाल ही में हमने देखा कि किस तरह से एक वीडियो सर्कुलेट कर रही थी और एकदम से देखने में तो लोगों को नहीं इल्म होगा, लेकिन चूंकि हमारी थोड़ी ट्रेनिंग हो गई है अब मीडिया में रहते हुए, तो हम जिस तरह से वीडियो को कैमरों पर रिकॉर्ड करते हैं और ऑडियो के लिए एक अलग डिवाइस का इस्तेमाल करते हैं और फिर उनको सॉफ्टवेयर की मदद से सिंक करवाते हैं, तो ऐसा काम करने वालों को आउट सिंक्ड चीज़ फौरन पता चलती है जब हम एडिटिंग में थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन की जरूरत है। मतलब जो लोग हमें सुन रहे हैं और जिनको इन टेक्निकल टर्म्स का नहीं पता, तो सिंक का मतलब आवाज और तस्वीर एक साथ मिलाना। अब अगर मैं बात कर रहा हूं और मेरी आवाज पहले आ रही है बाद में आ रही है तो ये आउट सिंक्ड हो गया। तो बाजुकात जब आप अलग-अलग रिकॉर्डिंग करते हैं या अगर आप झूठी आवाज लगाएंगे किसी विजुअल पर या किसी आवाज पर झूठा विजुअल लगाएंगे, बिल्कुल, तो वो आउट सिंक वो होंठों की जो जुम्बिश होगी और इवन चेहरे के एक्सप्रेशंस उसका साथ दे रहे हैं ना नहीं दे रहे हैं, ये सब कुछ अब लेकिन बात वही है कि ये आपने या मैंने या हम जैसे लोगों ने तो फौरन समझ लेना है कि ये आउट सिंक्ड है या क्या है, क्योंकि आवाज़ पहले समटाइम्स होता है जब किसी ज़माने में जब हम ये एंटीना वगैरह
والی جنریشن ہے ہم تو وہ ریسیپشن ٹھیک نہیں آ رہی ہوتی تھی تو ہم کہہ رہے ہوتے تھے کہ تصویر پہلے آ رہی ہے تو آواز بعد چوں آ رہی ہے کہا کرتے تھے. اس وقت یہ نہیں پتا تھا کہ سنک ہونا کیا ہوتا ہے. اب بہت آسانی کے ساتھ آپ نے ایک شخص کی آواز کو ڈپلیکیٹ کر لیا, اس کو کاپی کر لیا, ٹھیک ہے کر لیا, لیکن اب اسی کی ویڈیو کے اوپر جب وہ 2 جملے آپ ایڈ کریں گے تو دیکھنے والے کو ون گو میں تو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ آپ کیا باریک کاروائی کر گئے ہیں, اور سننے والے کو بھی پتہ نہیں چلے گا کہ اس میں ایک بہت واضح جمپ ہے, آڈیو کا جمپ ہے. آپ جتنا بھی اس کو میچ کرنے کی کوشش کریں گے, جو اوریجنل آواز ہے اس کے جو سٹریس پازز ہیں اس شخص کے, وہ آپ کی آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے جو میچ نہیں کر رہے ہیں اتنی بہتر. اگرچہ اے آئی نے بہت ایڈوانس اب اپنا روپ دھار لیا ہے, لیکن وہ خریدنے پڑتے ہیں وہ سافٹ ویئر, تو مفت کے سافٹ ویئر تھوڑا سا اوپر نیچے کر ہی دیتے ہیں, تو حالات پتلے ہیں. ابھی دیکھیے کچھ روز پہلے ایک ویڈیو سرکولیٹ کی گئی, وائرل کی گئی ان دنوں کی, جب مریم نواز شریف صاحبہ جو پاکستان مسلم لیگ نواز کی چیف آرگنائزر ہیں, اور وہ جس طرح سے روزانہ عدالتوں میں اور نیب میں پیشیاں بھگت رہی تھیں, وہاں پر اس ایسی ہی ایک پیشی کے دوران ایک لوگوں کا ایک جھمکٹا آگے کو آیا اور ہم نے دیکھا. اچھا, چونکہ وہ ویڈیو ہم نے پہلے دیکھی ہوئی تھی تو ہمیں تو یاد تھا کہ کس طرح سے ایک سیکیورٹی اہلکار نے وہ راستہ کلیئر کرنے کے لیے یا جس طرح سے جان بوجھ کے مکہ مارا لوگوں کو, اور وہ ایک اس میں سے ایک جو وہ مکہ تھا وہ مریم نواز شریف صاحبہ کو لگا, اور ظاہر ہے اچانک سے یہ شولڈر کا ایریا کافی سینسٹیو ہوتا ہے, اس کے اوپر جب ہٹ کرے تو وہ آپ کی سی نکلتی ہے. اس کو کس طرح سے آج کے تناظر میں استعمال کیا گیا وہ ہم سب نے دیکھا. جنہوں نے نہیں دیکھا ان کے لیے بتا دیں آپ. اس کے لیے یہ کہا گیا کہ یہ مریم نواز شریف صاحبہ نے لوگوں کے اوپر تشدد کروایا ہے, اور ایک دوسرا گروپ تھا جو کہہ رہا تھا کہ یہ دیکھو ان کو مطلب کہ اس طرح سے پیٹا گیا, مطلب اور وہ جو چیف کی آواز تھی وہ بھی فیبریکیٹڈ تھی, ڈاکٹرڈ تھی. اب بات یہ ہے کہ عام شہری جس تک یہ واٹس ایپ کی مدد سے پہنچ گیا, جس کے موبائل فون میں ایسی ویڈیوز پہنچ گئیں, فیس بک پر پہنچ گئیں, وہ کیسے اس کو سمجھے گا؟ ہم کیسے ان کی مدد کر سکتے ہیں کہ آپ ایسے کسی پروپیگنڈا کا حصہ نہ بنیں یا اس میں ٹول نہ بن جائیں اور اس کو آگے سے آگے پھیلانے میں ایک حصہ دار نہ بنیں. میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں کہ میرے لیے یہ ایک ڈر میرے دل میں پیدا ہوا ان ویڈیو, کیونکہ اب جیسے آپ نے کہا نا کہ الیکشن کا زمانہ ہے, تو جو جھوٹ کی اسٹاک مارکیٹ ہے انٹرنیٹ کے اوپر, اس میں مندی نہیں تیزی آتی جا رہی ہے, اور یہ مزید تیزی آئے گی, بلکہ وہ کیا کہتے ہیں کہ ریکارڈ اضافہ دیکھنے کو ملے گا. لیکن میں عرض یہی کر رہا تھا کہ آپ نے صحیح فرمایا کہ جو ایک میڈیا لٹریسی کی ہم بات کرتے ہیں, عام جو کنزیومر ہے, عام کنزیومر کی بجائے اگر ہم یہ کہہ دیں کہ کوئی ایسے لوگ جو میڈیا لٹریٹ نہیں ہیں وہ زیادہ آسانی سے شکار بن سکتے ہیں, ویسے جو میڈیا لٹریٹ ہیں ان کو بھی بنایا جا سکتا ہے, کیونکہ یہ اتنی خطرناک ٹیکنالوجی ہے. نہیں, انہیں بنایا بھی جا سکتا ہے اور وہ جان بوجھ کر اپنے شعوری فیصلے کے ساتھ اس کا حصہ بن بھی جاتے ہیں. نہیں چلیں, مثالیں سامنے ہیں. دیکھیں, جو اپنے فیصلے سے جھوٹ بول رہا ہے وہ تو ایک علیحدہ بات ہے, یا پروپیگنڈے کا حصہ بن رہا ہے, میں وہ بات نہیں کر رہا, لیکن انجانے میں صرف اور صرف آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے استعمال سے اگر نظر کا دھوکہ جیسے ہم بولتے ہیں تو, لیکن کچھ باتیں آپ نے بتائیں, میں ان کو ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں. بالکل یہ بہت ضروری بات ہے کہ آپ جب اس طرح کی ویڈیو دیکھیں گے جس میں کوئی کنٹروورسی آپ کو دکھائی دے رہی ہے, ایک بندہ جس سے آپ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے کہ وہ یہ بات کر سکتا ہے, یا کوئی ایسی سچویشن, کوئی ایسی آواز, تو آپ ذرا غور سے دیکھیں. آؤٹ سینڈ کی بات ہوئی اور یہ بتایا گیا کہ اس میں کچھ تھوڑی سی جب بھی تبدیلی آتی ہے یا ویڈیو کو یا آڈیو کو, تو اس میں کوئی نہ کوئی گڑبڑ, بہرحال کوئی نہ کوئی نشانی سامنے آ جاتی ہے. تو اس کو کنزیوم کرتے وقت جذبات میں نہیں آنا, جوش میں نہیں آنا, اور یہ نہیں سمجھنا کہ یہ تو بالکل سچ ہے اور اس کو آگے شیئر کر دیا جائے, بلکہ کنفرم کریں. لیکن افشاں, میں آپ سے سوال یہ پوچھنا چاہتا ہوں نا کہ چلیں آپ کے دل میں ایک شبہ پیدا ہو گیا کہ یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے سہارا لے کر یہ جھوٹی خبر ہے یا سچی خبر ہے. جو شخص
प्लान्ड तरीके से AI को यूज कर रहे हैं प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए, उनके पास तो इक्विपमेंट है। मेरे मोबाइल में क्या ऐसी ऐप है? सोचना चाहिए ना कि मैं कैसे, अगर फौरी तौर पे कंफर्म करना चाहूं कि ये गलत है, ये सच है, तो मैं क्या करूं? ये एक बड़ा सवाल है। ये एक बड़ा सवाल है। यहाँ पर मैं एक बात ऐड करना चाहूँगी। हम एक ऐसे समाज में रहते हैं, और मैं ये सिर्फ पाकिस्तान के तनाजुर में बात नहीं कर रही, अगर मैं और भी दूसरी जगहों की बात करूँ, तो किसी भी समाज में जो इंतहा पसंदी होती है, शिद्दत पसंदी होती है, उसके लिए सिर्फ एक चिंगारी काफ़ी होती है। ऐसे में किसी एक शख्स के लिए उसकी सोशल लाइफ को, उसके करियर को, उसकी ज़िंदगी को ख़तरे में डाल दिया जाए इसी AI की मदद से, और आप उसको कंज्यूम भी कर लें, ऐसी किसी वीडियो को, ऐसी किसी स्टेटमेंट को जो कि उस शख्स ने बोला भी ना हो, या उसने जिस पैरा PSX के जरिए होने वाली पहली नीलामी स्कूक बॉन्ड्स की हैरान कुन नताइज हैं, और आदाद शुमार जो हैं वो बड़े ही दिलपजीर भी हैं और चश्मकुशा भी हैं। और जिस तरह से स्कूक को पहली नीलामी में 478 अरब के हवाले से जो है वो बातचीत हो रही है, और स्कूक बॉन्ड्स की नीलामी का जो हदफ है, जबकि वो 30 अरब रुपए था। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे। हमारे नुमाइंदे ज़मीर अब्बास हमारे साथ मौजूद है। ज़मीर, आगाह कीजिएगा, गुज़श्ता रोज़ जो है वो इफ्तिताह किया गया था, लॉन्च किया गया था स्कूक बॉन्ड्स, और इस इजरा में तारीखी नीलामी हुई, अपडेट्स क्या हैं? जी बिल्कुल, हुकूमत ने पहली मर्तबा पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जो है सुकूक बॉन्ड्स की जो है वो नीलामी की है। उन्होंने ये हदफ बनाया था कि 30 अरब रुपए इनसे हमने इकट्ठे करने हैं, लेकिन जैसे ही हुकूमत ने इसको फ्लोट किया है, उसके बाद सिर्फ एक दिन के अंदर ही 478 अरब रुपए से जायद की जो है नीलामी हो चुकी है, और एक बहुत गैर मामूली है। उसकी वजह यही है कि हुकूमत ने जिस तरीके से पॉलिसीज अपनाई हुई हैं, तो जो इन्वेस्टर्स हैं और इसके अलावा जो इवन आम पब्लिक है वो भी काफ़ी मुतमईन नज़र आते हैं, और उन्होंने भी अपना पैसा जो है इसमें इन्वेस्ट किया हुआ है। ये सुकूक बॉन्ड 1 साल के लिए है, और अभी तो ये पहली नीलामी है, और इसको जब PSX में जैसे शुरू किया गया तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा सरमायाकार जो है वो अट्रैक्ट हुए हैं, और उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा नीलामी में इसमें हिस्सा लिया है। तो तकरीबन ये अमाउंट बनती है 478 अरब रुपए की। ये जो हदफ बनाया था हुकूमत ने 30 अरब रुपए का, उससे 16 गुना ज़्यादा है। तो ये बड़ी गैर मामूली एक डेवलपमेंट है। हुकूमत ने जिस तरीके से सोचा था उससे कहीं ज़्यादा उनको नताइज हासिल हो रहे हैं, और उनका ये फैसला कि इन बॉन्ड्स को बैंक के साथ साथ PSX में भी लॉन्च किया जाए, ये काफ़ी बेहतर हुआ। क्योंकि इससे पहले हमेशा ये बॉन्ड्स जो थे वो बैंक्स के थ्रू नीलाम होते थे, लेकिन इस पहली दफ़ा हुआ कि जो इन्वेस्टर्स हैं, ब्रोकर्स हैं और जो इंडिविजुअल्स हैं, उन्होंने भी इसमें पार्टिसिपेट किया है, उन्होंने भी इस बॉन्ड्स में अपनी दिलचस्पी दिखाई है, और इस वक्त तकरीबन 478 अरब रुपए से जायद की जो है ये नीलामी अपनी तरफ मतवज्जा कर चुकी है। जी बहुत शुक्रिया ज़मीर अब्बास आपका, हमें तफसीलात से अपडेट करने के हवाले से। स्कूक बॉन्ड के इजरा में तारीखी नीलामी 478.78 अरब का हिस्सा अबूर किया गया, जबकि हुकूमत की जानिब से हदफ सिर्फ 30 अरब रुपए था। गुज़श्ता रोज़ निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने स्कूक बॉन्ड्स का इजरा किया था, और पहली नीलामी हैरान कुन आदाद शुमार जो इंतहाई हौसला अफजा भी हैं। PTV न्यूज़ से ये थी ताज़ा तरीन। हम जब इन सारी चीज़ों के बारे में बात करते हैं, जो टेक्नोलॉजी इससे जुड़ी हुई होती है, जो इंटरनेट से जुड़ी हुई होती हैं, तो हमें ये आई थिंक मेरे लिए समझने के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट टूल यही था। और आई थिंक जब वो बात करते हुए भी मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम थोड़ा सा पहले देख लें कि जो हम AI की बात कर रहे हैं वो चीज़ असल में है क्या, और इसकी क्या कितनी किस्में मौजूद हैं, और क्या हम देख रहे हैं। तो जिस उसको बहुत मुख्तसर अंदाज में बताऊं तो AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, यानी जो हम कंप्यूटर्स और मशीन की मदद से इसकी जो इमेजिनिंग थी वो आई बिलीव यही थी कि इंसानों का काम जो है वो आसान हो सके। हमने मशीनें इसलिए बनाई, हमारे ब्लेंडर जूसर इसलिए बनाए कि हमें वो चीज़ें हाथ से ना करनी पड़े। इसी तरह हमने AI जो एक गोल के तौर पे जब उसको देखा जा रहा था, तो इसलिए था कि इंसानी काम जो है, जो मेहनत है, उसको कम किया जा सके, चीज़ें ज़्यादा ऑटोमेट की जा सकें। अभी हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में देखें तो अभी नया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का नाम तो इतना नया नहीं है हमारे लिए, लेकिन जो अब हम उसकी मैनिफेस्टेशन देख रहे हैं, जो बहुत ज़्यादा हमारे सामने भी आ रही है, वो है जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। यानी कि जब आप मशीन के थ्रू एक कंप्यूटर को, एक सिस्टम को
سکھاتے ہیں کہ انہوں نے کیا فنکشن دینا ہے, کیا فنکشن انہوں نے پرفارم کرنا ہے, تو اس کی بیسس پہ وہ کوئی ایک چیز, ایک آڈیو, ایک ویژول, کوئی بھی ایک چیز وہ بنا کر سامنے پیش کرتے ہیں. اس کو ہم جنریٹو اے آئی اس ٹیکنالوجی کو کہتے ہیں. تو ابھی جو ہم بہت زیادہ ان دا لاسٹ ایئر اور سو امپیکٹ دیکھ رہے ہیں وہ جنریٹو اے آئی کا ہے. اور ایک بہت امپورٹنٹ تھی بلکہ لیکن بہت پاپولر جو ہم اپلیکیشن ہم نے دیکھی, چیٹ جی پی ٹی کا نام ہم سب نے بہت سنا, وہ بھی اسی حساب میں آتا ہے جنریٹو اے آئی کی. جب ہم کوئی پرومپٹ ڈالتے ہیں تو وہ ہمیں کچھ لکھ کر اس کا ایک مجموعہ بنا کر ہمارے سامنے رکھ دیتا ہے, اور کافی دفعہ ہمیں یہ بھی لگتا ہے کہ شاید وہ ہمارے سے بہتر ہی لکھ کے ہمیں آگے دے رہا ہے. لیکن چونکہ ہم یہ دیکھیں گے اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں آلریڈی کہ بہت زیادہ آسانی ہو رہی ہے, تو اس کا استعمال بھی ہم زیادہ سے زیادہ دیکھ رہے ہیں. ایز اٹ از یہ کوئی بہت بری چیز نہیں ہے. جیسے میں نے بلینڈر یا جوسر کا ایگزامپل دیا, کارز کا جو ایگزامپل ہے, ہماری زندگی وہ آسان بناتے ہیں ضرور, لیکن ہر چیز کے پیچھے ایک چیز ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے, وہ یہ ہے کہ پیچھے استعمال کرنے والے کی نیت کیا ہے. کسی بھی چیز کو اچھا یا برا بنایا جا سکتا ہے. انفارچونیٹلی ورلڈ اسٹیج کو دیکھا جائے یا پھر اگر ہم پاکستان کی ہی ایگزامپل لے لیں, تو ہم نے ریسنٹلی ابھی کچھ مہینوں, کچھ لاسٹ منتھ میں بھی ہم نے دیکھا ہے, بٹ اس سے پہلے بھی میرے لیے ابھی جو نیوز آ رہی ہے وہ اٹس ناٹ دا فرسٹ انڈیکیشن کہ پاکستان میں اے آئی کا استعمال کیا گیا ہے. کچھ اب ٹل میں بی لاسٹ 2-3 ایئرز اور سو ہم نے کافی دفعہ ایسے آڈیو کلپس کے بارے میں سنا ہے, ہم نے ایسے امیجز دیکھے ہیں جو کہ بعد میں جا کے پتہ چلتا ہے, یا کچھ کے لیے ابھی تک پتہ نہیں چل پایا کہ وہ سچ پہ مبنی تھے یا نہیں تھے. تو جیسے کہ میں نے کہا, جب نیت کا بیچ میں عمل دخل ہو جاتا ہے تو اس کو بری طرح بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. ڈس انفارمیشن جو ایک بہت بری بلا ہے, جسے میں کہوں گی, جس سے نبڑنا ہمارا ایک بہت بڑا کام بن چکا ہے, وہ اس کو اور پھیلانا. ڈس انفارمیشن وہ معلومات ہے جو کہ غلط نیت کے ساتھ پھیلائی جاتی ہے. انٹرنیٹ نے ایک تو اس کا پھیلانا بہت آسان کر دیا ہے. اگین انٹرنیٹ ایک بہت اچھا ٹول ہے, لیکن اس کو بری طرح بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اسی طرح اے آئی جب ایک اور ٹول ہمارے سامنے آیا, تو ان دونوں کا جو جوڑ کے جو ہم ایک امپیکٹ دیکھ رہے ہیں وہ بہت زیادہ نیگیٹیوٹی کی طرف جا سکتا ہے, جا بھی رہا ہے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر کسی کی ذاتی زندگی کے حوالے سے اگر کچھ پوسٹ کیا جا رہا ہے, یا پھر اس کے بارے میں کوئی بناوٹی چیز بنا کے پوسٹ کی جا رہی ہے, تو ایک تو اس کی پرسنل ہرٹ تو بیچ میں انوالو ہے, obviously ایک انسان کی ڈیفیمیشن بھی اس میں ہو رہی ہے, لیکن وہ غلط خبر بھی, وہ غلط امیج, وہ غلط تاثر بھی لوگوں تک جا رہا ہے. اور جب ہم اسپیشلی الیکشنز کی بات کرتے ہیں, جو کہ پاکستان اب اناؤنس ڈیٹ جو ہے ہماری February 8 کی ہے, پاکستان اب جب الیکشن سائیکل کے قریب جائے گا, ویسے بھی ہم نے پہلے یہی دیکھا ہے, اور قریباً بہت سارے ممالک میں یہی ہوتا ہے کہ جب الیکشنز کا ٹائم قریب آتا ہے تو فضا میں جو ایک کمپٹیشن ہوتا ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. اپنے اپوننٹ کو نیچا دکھانا یا بری لائٹ میں دکھانا, اس طرح کی چیزیں ہم پوری دنیا میں دیکھتے ہیں, ہم یہاں پر بھی دیکھتے ہیں. ہم نے US پریزیڈینشیل الیکشنز میں بھی ٹیکنالوجی کا استعمال دیکھا تھا, جو کہ برے طریقے سے ہوا تھا. ہم ابھی بھی جو دنیا بھر میں الیکشنز ہیں ان میں دیکھیں گے, اور پاکستان میں بھی ابھی نظر آئے گا. اور زیادہ مسئلہ اس میں الیکشنز کے لیے کیوں ہے, کیونکہ جو الیکشنز کا ایک پورا پروسیس ہے وہ ہمارا جو ڈیموکریسی ہونا ہے پاکستان کا, جو ہمارے آئین کے مطابق ہم سب ووٹ کر کے ایک پارٹی کو, ایک شخص کو, جس کو بھی ہم پاور میں لاتے ہیں, وہ اس کا پورا آئیڈیا یہ ہے کہ ملک کے سب لوگ ووٹ کریں, سب سے زیادہ ووٹ کرنے والے کو میجورٹی اس اتھارٹی کے بیسس پر ان کو آپ اس پوزیشن میں لا کر بٹھائیں. لیکن اگر اسی پروسیس میں لوگوں تک جو معلومات جاری ہے وہی صحیح نہیں ہے, وہی کسی طرح سے بنائی گئی ہے, اس کو فالس امیجز کے تھرو, آڈیوز کے تھرو جنریٹ کیا گیا ہے, تو ہم امیجن ہی کر سکتے ہیں کہ لوگوں کے پاس وہ جو ایک حق ہے, اس حق کی خلافی ہو رہی ہے اگر ان کو نہ سچائی کا پتہ ہے اور نہ سچویشن ایز اٹ از ان کو صحیح طرح پیش کی جا رہی ہے. جی بہت بہت شکریہ. اگر ڈیجیٹل رائٹس کی بات کی جاتی ہے تو میرا خیال ہے کہ جن حقوق ڈیجیٹل اگر ہم بات کریں تو جن حقوق میں سب سے زیادہ جس حق کا تذکرہ ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ معلومات تک رسائی. جمہوریت کا مطلب بھی یہی ہے کہ آپ معلومات تک رسائی حاصل کرنے میں آزاد ہوں. تو اگر ان معلومات کو ہی پلیوٹ کر دیا جائے, جھوٹ سے مینیپولیٹ کر دیا جائے, پروپیگنڈا بنا دیا جائے, تو یہ تو حق تلفی ہوئی نا ہماری. تو آئی تھنک اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. لیکن ایک بات میں ضرور کرنا چاہوں گا
ज़ैनब ने बहुत उम्दा गुफ्तगू की. वो जो खतरा है वो ये है कि अगर टेक जॉइंट्स देख रहे हैं ये होता हुआ पूरी दुनिया में, यहाँ पर भी, इंडिया में भी, अमेरिका में भी, हर जगह पर, तो मेरा ख्याल है कि अगर यूजर फ्रेंडली बना दिया उन्होंने प्रोपेगेंडा करके, करने वालों के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के, तो हमारे लिए भी यूजर फ्रेंडली बनाए ना कि हम उसको डिटेक्ट करें, देखें. ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि एक, आप यूट्यूब पे अगर वो वीडियो कोई अपलोड करती हैं, क्या प्रोसेसिंग होती है, कोई आधे घंटे की तो प्रोसेसिंग होती है उसके ऊपर. क्योंकि उसके अंदर चेकिंग हो रही होती है, कॉपीराइट्स को देखा जा रहा होता है, फिर ये मॉनिटर किया जाता है, ये बैक एंड के ऊपर, कि कोई वायलेंस का तो इसके अंदर कोई ऐसा मामला नहीं है, कोई वायलेंट एक्ट तो इसके अंदर कमिट नहीं किया गया, किसी की कोई ऑडियो या वीडियो चुराई तो नहीं गई. तो ये सब अगर हैं तो ये नहीं ऐड किया जा सकता कोई ऑटोमेटिकली, कोई फोरेंसिक ऐसा हम मेरे पास तो नहीं है कि मुझे पता लगे, तो वो उसके अंदर ऐड करें, वो कोई प्लग इन की सूरत में, या कोई, मतलब जाहिर सी बात है मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, तो वो उसको भी पकड़ ले कि अगर ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल हुआ है, कोई खेल हुआ है किसी विजुअल के साथ. हमने बात का आगाज किया था एक कि ऑडियो किस तरह से हो जाती है. तो देखें, जो कनरस लोग होते हैं ना, वो जब कोई शख्स बहुत सुर में गा रहा हो या बेहतर सुरों में गा रहा हो तो हम इंजॉय कर रहे होते हैं, लेकिन जो ही कहीं एक भी नोट ऊपर नीचे जाता है तो हम कहते हैं कि ये क्या, मतलब कानों को जंप सा लगता है. तो ऐसे ही तो आप ये कहना चाहती हैं टेक जॉइंट्स कुछ नहीं कर सकते, हम ख्याल गायकी सुने, अपने आप को कनरस बनाएं और देखें कि यहाँ पे चूंकि डिप हुई है वॉइस, यहाँ तस्वीर सिंक नहीं है, ये नहीं, तो हमें अंदाजा हो जाएगा. खैर ये बड़ी अहम बात है कि हमें गौर से देखना चाहिए. लेकिन अगर मैं इसको कंक्लूड करूं तो टेक जॉइंट्स की जिम्मेदारी हमने गिनवा दी, वो करते हैं नहीं करते, रियासत की जिम्मेदारी भी बाहर है. लेकिन एज कंज्यूमर्स हमारी जिम्मेदारी ये है कि कोई भी तस्वीर, वीडियो, ऑडियो अगर हमें फौरी तौर पे गुस्सा दिला रही है तो रुक जाए, या आपके सियासी और दीगर वाबस्तगियों को सुकून दे रही है तो भी, और अगर आपकी वाबस्तगियों की बुनियाद पर आपके वो जिन्हें आप मुखालिफ या हरीफ समझते हैं उनके खिलाफ कोई मामला आ रहा है तो भी ज़रूरी नहीं है कि उसे फ़ौरन बेचना शुरू कर दें या उसकी बिक्री में आप भी कहीं ख़रीदार बन जाएं.